मेरा दिल बदल दे, मेरा दिल बदल के लिए मैंने बहुत सारी ख्वारियाँ काटे, भेड़ बकरियाँ चरा के मैंने लोगों से आधे में लेके मैंने उनको जो है ना बेच के अपना ये ख्वाब पूरा किया, ख्वाब सफर पूरा किया। माशाल्लाह माशाल्लाह। काफ़ी सालों से जदोजहद किया, यानी इसमें 8 से 10 साल लगे हैं मुझे ये जमा पहुँची करने में। 10 साल लगे माशाल्लाह माशाल्लाह। ये हर किसी के नसीब में नहीं आती। बड़े बड़े वहाँ पर बादशाह जाते हैं, बड़े बड़े सदर जाते हैं, वज़ीर आज़म जाते हैं, लेकिन वो कहते हैं ना कि अल्लाह की तरफ से अल्लाह जिसको अपना मेहमान बनाना चाहे, जिसकी इज्जत करवाना चाहे, तो ऐसा ही होता है माशाल्लाह। ये देखिए भाई माशाल्लाह, लोग कराची से दूर दराज इलाकों से मिलने के लिए आ रहे हैं। वापस जाओ वहाँ पे सुकून पाओ। मदीना जगह ही है ना, मदीना मक्का, वहाँ आने को दिल नहीं करता किसी का। बस मदीना नहीं जगह, कुछ नहीं जगह। सब दुआ करें मेरे लिए, हमारे लिए भी दुआ करें कि हम भी अल्लाह में अपना घर दिखाए। बस मेरा दिल बदल दे, मेरा दिल बदल दे, मेरा दिल बदल दे, मेरा दिल बदल दे, मेरा दिल बदल दे। तो आपने वो वीडियो देख ली जिसमें हमारे पाकिस्तानी बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले, हब सिटी से ताल्लुक़ रखने वाले अब्दुल कादर बख्श मरी, जो बहुत ही बारिश इंसान और बहुत ही खूबसूरत इनकी वीडियोस चली, वायरल हो गई, मदीना में वायरल हो रहे हैं। मदीना वाले इनको मेहमान बनाने की कोशिश कर रहे हैं और हमारी खुश नसीबी है कि आज हम आपकी मुलाकात उनसे करवाने के लिए जा रहे हैं। तो हम कराची से रवाना हो रहे हैं और हम चलते हैं हब सिटी। हब सिटी की है यूसी साकरान, जहाँ पर बाबा जी रिहाइश पसीर है। बाबा जी खेती बाड़ी भी करते हैं। तो अब्दुल कादर बख्श मरी साहब से आपकी मुलाकात कराते हैं, सफ़र शुरू करते हैं। तो भाई ये देखिए जी, गोट हाजी मोहम्मद रहीम बरी जहाँ पे पहुँच गए और इस जगह पर बाबा जी रहते हैं, अब्दुल कादर बख्श मरी साहब। आप चलते हैं उनके गांव के अंदर, बड़े ही खूबसूरत मनाजिर है, हर तरफ हरियाली, खेती बाड़ी होती है। तो बाबा जी भी खेती बाड़ी से वाबस्ता है। तो आगे चलते हैं जी। तो जी उस मकाम पर हम पहुंच गए हैं जहां पर वो बाबा जी की रिहाइश है। अच्छा, ये ज़मीन नज़र आ रही है, यहाँ बाबा जी खेती बाड़ी करते हैं और बकरियां चलाते हैं, मगर ना ही इनकी बकरियां इनकी और ना ही ये खेती बाड़ी की ज़मीन है ये इनकी। मगर ये जिस तरीके से पहुँचे हैं ना, ये भी एक बहुत बड़ी ज़बरदस्त किस्म की कहानी है। तो हम ज़रा बाबा जी से मिलते हैं और आपको लोगों से मिलवाते हैं कि कहाँ कहाँ से लोग मिलने के लिए आ रहे हैं, अकीदतमंद बन गए हैं, जो वो बिल्कुल अल्लाह और अल्लाह के नबी की बातें कर रहे हैं, तबलीग कर रहे हैं यहाँ पर। तो अंदर चलते हैं ज़रा हुजरे में लेकर आपको, फिर आपको बाबा जी से मिलवाते हैं। तो माशाल्लाह से देखिए, लोग उम्रे की शहादत के बाद और जो वीडियो वायरल हुई उसके बाद उनसे मिलने के लिए, उनसे ज़्यादा मोहब्बत करने के लिए यहाँ पर आ रहे हैं। आप लोग कराची से आए हैं? अच्छा, माशाल्लाह। तो वो वीडियो देखी थी आप लोगों ने? वीडियो देख के आए, बाबा जी की ज़ियारत पे आए। हाँ माशाल्लाह माशाल्लाह, बड़ा नूरानी चेहरा है ना माशाल्लाह। तो बिलाखिर वो वक्त आ गया है कि जब हम उन बाबा जी से मिलने वाले अब्दुल कादर बख्श साहब से, जो माशाल्लाह से मदीना में वायरल हुए और ऐसी जगह पे कि जहाँ पर लोग जाने के ख्वाब देखते हैं। बड़े बड़े अमीर लोग, बड़े अमीर पावरफुल लोग नहीं पहुँच पाते, और वहाँ पहुँच कर मदीना में लोगों के, यानी कि कहना कि मदीना के लोगों की मिलने की हसरत, और सुनने में ये भी आया है कि वहाँ के जो बादशाह वली अहद है उन्होंने भी मिलने की ख्वाहिश की है। तो हम ज़रा अब्दुल कादर साहब से बात करते हैं। ज़रा उर्दू नहीं समझते तो उनके जो रिश्तेदार हैं वो हमारी रहनुमाई करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। अच्छा सर, ये बताइएगा कि बाबा जी से पूछिए कि एक तो आप लोग यहाँ रहते हैं, खिपरो हब सिटी के करीब है, तो उम्रा महंगा भी हो गया है, तो बाबा जी में कितनी जस्तुजी जाने की? तरह मतलब एदा चिकर जुस्तजू है, आगो रोगा पर चिकर दिल की ख्वाहिश है तई। मेरे काफ़ी अरसे से यही ख्वाहिश था, जो बहुत सालों बाद ये दिली तमन्ना पूरा हुआ है मेरा। यही तमन्नाओं के लिए मैंने बहुत सारी ख्वारियाँ काटे, भेड़ बकरियाँ चरा के मैंने लोगों से आधे में लेके मैंने उनको जो है ना बेच के अपना ये ख्वाब पूरा किया, ख्वाब सफर पूरा किया। माशाल्लाह माशाल्लाह। काफ़ी सालों से जदोजहद किया, यानी इसमें 8 से 10 साल लगे हैं मुझे ये जमा पहुँची करने में। 10 साल लगे माशाल्लाह माशाल्लाह। और वैसे भी क्योंकि हमारी तो महंगाई भी ज़्यादा होती जा रही है ना, वो जो बंदा सोचता है जितनी मेहनत करता है, लेकिन नीयत होती है ना, अल्लाह अपने दर पे बुलाता है। आपकी नीयत थी, अल्लाह ने आपको बुलाया और ऐसा बुलाया है कि सब आपके दीवाने हो गए माशाल्लाह से। तो बाबा जी ये बताएं कि मदीना में जब पहुँचे तो कैसा लगा, थोड़ा जज्बात बताएं ना, कि जिस तरह आप घूम रहे हैं बिल्कुल ऐसा लगता है ना कि आप वहाँ खो गए वहाँ के शहर में।
میری دلی خواہش تھی کہ میں حجر اسود کو چوموں، حجر اسود کا نظارہ دیکھوں، کعبۃ اللہ شریف کا چاروں طرف حضرت اسود کا آپ کو موقع مل گیا چومنے کا؟ بالکل ملا ملا ماشاءاللہ بھائی. دیکھیں یہ کیونکہ ماشاءاللہ یہ ہر کسی کو موقع نہیں ملتا ہے واقعی. حجر اسود حضرت اسود ماشاءاللہ ماشاءاللہ. میں نماز تراویح میں نے روزے وہیں پہ رکھے، میں نے وہیں پہ اکثر مدینہ گیا. مدینہ وہاں کا علم نہیں تھا، شہری ماحول میں میں پہلی مرتبہ ایسے ماحول میں گیا تو میں نے وہاں پہ کافی دشواری ہوئی مجھے صحابہ کے قبروں میں گھومنے کے لیے، دیکھنے کے لیے، کیونکہ میں وہاں پہ کوئی گائیڈر، کوئی جاننے والا، کوئی پہچاننے والا نہیں تھا. مجھے کافی سارے مشکلات بالکل اکیلے گئے تھے؟ اکیلے گئے تھے. اوہو ماشاءاللہ ماشاءاللہ. لیکن وہ جو کہتے ہیں نا ان کی جمع پوجی اتنی ہوئی کہ یہ اکیلے وہاں جا پائے، ورنہ تو کوئی اور ہوتا تو وہ اپنے ایک دو گائیڈر ساتھ لے لیتا، اس طرح کے بزرگ لوگ. تو ان کی جو جمع پونچی تھی اس نے آپ پہ خرچ کیا. حالانکہ اس دوران سعودی شیخ نے جو ہے نا ان کو آفر کیا تھا ملاقات کا، تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہی بابا نے یہی جواب دے کے انکاری ہوا اس ملاقات سے کہ میرا جانے کا وقت ہوا ہے، ویزا میرا ختم ہو رہا ہے، ویزا ختم ہوا ہے، تو اس لیے بابا واپس چلے. نہیں انشاءاللہ آپ کو سعودی حکومت اپنا مہمان بنائے گی، کیونکہ جو آپ کو عزت و تکریم ملی ہے نا وہاں پر، یہ ہر کسی کے نصیب میں نہیں آتی. بڑے بڑے وہاں پر بادشاہ جاتے ہیں، بڑے بڑے صدر جاتے ہیں، وزیر اعظم جاتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ کی طرف سے اللہ جس کو اپنا مہمان بنانا چاہے، جس کی عزت کروانا چاہے، تو ایسا ہی ہوتا ہے. ماشاءاللہ بابا وائرل ہو گئے ماشاءاللہ، ویڈیو چل رہی ہے آپ کی. ذرا یہ بتائیں کہ ویڈیو خود بھی دیکھی ہے آپ نے بابا نے؟ بابا کو کب پتہ چلا کہ میں وائرل ہو گیا ہوں؟ بابا جب اینڈ پہ آئے تو وہاں پہ مسجد نبوی سے واپس جب آئے تو اینڈ کو انہیں معلوم ہوا کہ میری ویڈیو وائرل ہوئی. پھر لوگوں نے ادھر ادھر گھیرنا شروع کیا بابا کو. پھر بابا جو ہے نا وہاں پہ ایک گائیڈر، پھر تو بہت سارے مل گئے فیمس ہونے کے بعد. تو سب سے بڑی بات دیکھیں، ایک تو مطلب ہم سب یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ ان کا تعلق عرب سے، کہ بابا کا حلیہ ماشاءاللہ سے اس طریقے سے، بابا کی آنکھیں، بابا کی داڑھی، بارش انسان. لیکن ماشاءاللہ یہ خوش نصیبی پاکستان کا ہونا تھا، ہمارے بلوچستان کا ہونا تھا، ہب سٹی کا ہونا تھا، تو یہ بہت اچھی بات ہے. بابا ایک دعا پاکستان کے لیے کیا کرنا چاہو گے آپ؟ پاکستان آپ دعائے دلی خواہش ہے لوٹ پاکستان آپ پاکستان جی پاکستان دعا لوٹا اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلی علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید. یا اللہ پاک میں غریبی عجزی سوالہ قبول کر. اے اللہ اے میں پاکستان واسطہ، اے اللہ ایشیا دشمن باز ہیں، اے اللہ دین ہے کارکنگا رندا ہمیں کافر ہیں دشمن آہاں بے سب کا. یا اللہ میں پاکستان مدینہ بھارت کا. یا اللہ ہمیں جنگاں شر شوراں ہمیں مصیبتاں گاٹ کا. یا اللہ کل قوم پاکستان رندا یہاں کافر ملک باز یا اللہ کہ ہماں بے سب کا. اے اللہ کہ پاکستان اندر بھاگا ہماں ہدایت کا، ہماں کلم و توفیق. اے اللہ جنگاں مصیبتاں کڈاں بچا. یا اللہ میں پاکستان چاریں صوبہ ہر صوبہ بھارت کا. اے اللہ امن والی بادشاہ قبول کا. اے اللہ ہمیں بادشاہ بھی امن کا. اے اللہ رہتے چکا زیادتیاں بھگا. اے اللہ ہماں کے ڈاکواں ہماں کے دہشت گرداں اللہ آہاں بے زور کا. اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید. اچھا ایک لفظ ہی مجھے سمجھ میں نہیں آیا بابا نے، لیکن وہ کہتے ہیں نا دعا میں اتنی مٹھاس تھی، اتنی تاثیر تھی کہ آپ اس میں کھو جاتے ہو، اور جب دل سے مانگی جاتی ہے نا دعا تو وہ کہتے ہیں عرش تک جاتی ہے. تو بابا بہت بہت شکریہ. اور آپ کے پاس لوگ آ رہے ہیں، آپ کا وقت زیادہ نہیں لیں گے، تو اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا. تو اس کو میکسیمم شیئر کیجیے گا. اس کی لوکیشن ہم ڈال دیں گے، اگر آپ ملنا چاہیں تو بالکل آ سکتے ہیں. ہب سٹی سے تھوڑا سا دور ہی ہے، ساکران کیا نام بتا حجر مری گوٹ. تو آپ نے یہاں پر آ سکتے ہیں، بابا جی کی زیارت کر سکتے ہیں، بابا جی سے مل سکتے ہیں. اور سب سے بڑی بات کہ یہاں پر آ کے آپ آؤ گے تو کچھ فیضیاب ہی ہوگے.